क्लास 11th मीर हसन की मसनवी जो हम पढ़ते हैं उसको आगे बढ़ाते हुए हम आज शेर नंबर 28 से पढ़ते हैं। इंशाल्लाह आज हम इसको ख़त्म करेंगे। तो शेर नंबर 28 है। तबस्सुम गया हज़न से गुंचे बबूल, हुआ गम से अज बस लहू पी के फूल। शहजादे के रंज और मलाल की वजह से कली मुस्कुराना भूल गई, गरज अपना खून पी पी कर वो सुर्ख फूल बन गई। रंज के मारे कली फूल बनना भूल गई, बस लहू पी के वो सुर्ख फूल हो गई। उड़ा नूर नरगिस की आंखों का सब, हुए बाल संबल के मातम की शब। गम की वजह से रोते रोते नरगिस की आंखों की रोशनी चली गई और संबल ने दुख की वजह से अपने बाल नोच डाले और वो मातम की रात की तरह काले दिखाई देने लगे। यानी नरगिस का फूल खुली आंख जैसा होता है और संबल का फूल बालों जैसा होता है। इसको शायर कहता है कि शहजादे के गम में नरगिस की आंख का नूर चला गया, यानी रोती रोती अंधी हो गई और संबल के बाल रंज के मारे हातम की रात की तरह सियाह पड़ गए। लबे जू जो उड़ने लगी गरद गरद, गुल अशरफी का हुआ रंग जरद। नहर के किनारे, लबे जू माने नहर के किनारे की जगह शहजादे के बैद वीरान हो गई थी। धूल उड़ने लगी और गुल अशरफी जो कि नहर के किनारे लगे थे, इनका रंग गम के मारे पीला पड़ गया था। लगी आग लाले के दिल को तमाम, दिया खाक में फेंक इशरत का जाम। जाम कहते हैं जाम लाला सुर्ख रंग का फूल होता है। जैसे शायर शराब के जाम से मिसाल देते हैं। लाला के दिल में शहजादे के जाने से इतना गम हुआ कि इसने अपने शराब के जाम को ज़मीन पर फेंक दिया और ऐश से दिल उठा। पड़ा मातम इस बाग में बस के सखत, हुए नखल मातम तमामी दरख्त। इस बाग में शहजादे के गायब होने से ऐसा मातम को बरपा हुआ कि सब दरख्त, नखल मातम तमाम दरख्त, सब दरख्त भी सूख साख मातम करने वाले हो गए। गिरे गम से अंगूर मदहोश हो, पड़े सारे साया से पोश हो। शराब अंगूर से बनती है जो कि मस्ती लाती है और साया सिया होता है। इसको शायर कहता है कि शहजादे के गम में अंगूर बेहोश होकर गिर पड़े और साया ने मातमी लिबास पहन लिया और गम से औंधे ज़मीन पर गिर पड़े। लगे थे जो पत्ते दरख्तों के साथ, वो हिल हिल के मलते थे आपस में हाथ मलना यानी अफसोस करना। दरख्तों पर जो पत्ते हिल रहे थे, शायर कहता है कि वो हिल हिल कर शहजादे के गम में हाथ मल रहे थे। वो लबरेज जो नहर थी जा बजा, सो आंखों को वो रह गई डुबडुबा। वो नहर जो कभी हर वक्त पूरी भरी रहती थी, अब तो इसमें बहुत थोड़ा पानी रह गया था। ऐसा मालूम होता था कि शहजादे के गम में इसकी आंखों में आंसू डुबडुबा रहे हैं। उछलते थे फवारे जो इसके वहाँ, गया सब निकल इसका ताबो तवां। नहर में जो फवारे शहजादे के सामने खुशी से उछलते थे, वो गम में अपना उछलना ही भूल गए। मजदे पर जो कुछ अशक थे जड़ गए, गरज रोते रोते गड्ढे पड़ गए। आंखें शहजादे के गम में रोते रोते खुश्क हो गईं।
اور ان میں غم کے مارے گڈھے پڑ گئے، نہ ہوا حال چشموں کا یہاں تک تباہ کیا رخت پانی نے اپنا سیاہ۔ چشموں کا حال بھی شہزادے کے غم میں ایسا تباہ ہو گیا کہ ان کے پانی کا رنگ بھی سیاہ ہو گیا۔ نہ بغلوں کا عالم، نہ وہ کرے، نہ وہ آب جوئیں، نہ سبزے ہرے۔ نہ چشموں میں اب ہگلے نہ چشموں میں اب بگلے اور کرکرے خوش پھالیاں کرتے، نہ نہر میں پانی رہا اور نہ ہری گھاس۔ سب شہزادے کے غم میں ماتم کر رہے تھے۔ انہیں چشمے میں جو وہ جانور ہوتے ہیں وہ آوازیں نکالتے ہیں، وہی کہتے ہیں کہ چشموں میں اب بگلے اور کرکرے خوش پھالیاں کرتے رہے۔ گلوں کی طرح کھل رہے تھے جو دل، سو وہ سب خزاں سے ہوئے مزمحل۔ جن لوگوں کے دل شہزادے کے سامنے پھول کی مانند کھلے ہوتے خوش رہتے تھے، شہزادے کے چلے جانے سے ایسے ہو گئے جیسے خزاں پھول کو مرجھا دیتی ہے۔ نہ گنچا نہ گل نے گلستاں رہا، نہ گنچا نہ گل نے گلستاں رہا، فقط دل میں ایک خار ہجراں رہا۔ نہ کلی میں خوش نمائی رہی، نہ پھول میں حسن رہا، اور نہ باغ میں خوبصورتی رہی۔ اگر کچھ باقی تھا تو ایک شہزادے کی جدائی کا کانٹا سب کے دل میں چبھا ہوا تھا۔ وزیروں نے دیکھا جو احوال شاہ کہ ہوتی ہے اب اس کی حالت تباہ۔ وزیروں نے جو بادشاہ کا حال دیکھا کہ بہت رنج کر رہا ہے، کہیں رنج کرتے کرتے ختم نہ ہو جائے۔ کہا گو جدائی گوارا نہیں، وہ لیکن جدائی سے چارہ نہیں۔ بادشاہ سے کہا کہ ہم آپ کی جدائی برداشت نہیں کر سکے، لیکن اس کے علاوہ کوئی تدبیر بھی سمجھ میں نہیں آتی، ہم سب شہزادے کو ڈھونڈنے جاتے ہیں۔ نہیں خوب اتنا تمہیں اضطراب، نصیبوں سے شاید ملے وہ شتاب۔ آپ اتنے بے قرار نہ ہو جائیے، اتنے اضطراب نہ ہو جائے، شاید ہمارے تلاش کرنے سے شہزادہ مل جائے۔ خدا جانے اب اس میں کیا بید ہے، یہ کہتے ہیں جیتوں کو امید ہے۔ معلوم نہیں یہ کیسا راز ہے جو شہزادہ اس طرح غائب ہو گیا۔ ہم اس کا پتہ لگائیں گے، کیونکہ یہ کہا جاتا ہے کہ زندگی ہے تو مل ہی جائیں گے۔ یہ کہتے ہیں جیتوں کو امید ہے۔ اور اب لاسٹ، لٹایا بہت باپ نے مال و زر، وہ لیکن نہ پائی کچھ اس کی خبر۔ بادشاہ یعنی اس کا باپ، اس نے بہت روپیہ لٹایا، بہت روپیہ خرچ کیا، مگر کسی طرح شہزادے کا پتہ نہیں مل گیا۔ اس شہزادے کا پتہ مل جائے، نہیں مل گیا ان کو، لیکن اس کی کچھ خبر نہ مل سکی۔ بس آج ختم ہو گیا، انشاءاللہ کل اس کی مشق دیکھتے ہیں۔